सूरज गुरूब हो रहा था। जबल कैस की पहाड़ियों में अंधेरा छाने लगा और ये सर्दियों की ठिठुरा देने वाली रात थी। जबल कैस की पहाड़ियों के किसी गार में हजरत आदम अलैहिस्सलाम की लाश मुबारक रखी हुई थी। गार के बाहर बनी सीस के कुछ जवान खड़े हुए पहरा दे रहे थे। तभी अचानक वहाँ बनी काबिल के कुछ लोग आते हैं और इब्ने सीस के लोगों पर हमलावर हो जाते हैं और उनसे कहते हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की लाश मुबारक हमें दे दो, नहीं तो अंजाम अच्छा नहीं होगा। इब्ने सीस जो पहरा दे रहे थे लाश देने से इनकार कर देते हैं और इस बात पर भयंकर जंग छिड़ जाती है। सारी इंसानियत के बाप हजरत आदम की औलाद आखिर इस तरह क्यों लड़ रही है? बनी सीस कौन थे और बनी काबिल उन पर क्यों हमलावर हो रहे थे? आइए जानते हैं इस मुख्तसर सी वीडियो में। जन्नत से निकाले जाने के बाद बाबा आदम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए और यहाँ अपनी सज़ा काटने लगे। इब्ने ज़गीर तबरी ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की 40 औलादों के नाम का जिक्र किया है जो हज़रत अम्मा हव्वा के 20 मरतबा उम्मीद से पैदा हुए, यानी सारे जुड़वा पैदा हुए, जिनमें सबसे बड़े काबिल और उनकी बहन अक़लीमा थे। काबिल ने अपने भाई और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे हाबिल को कत्ल किया था और ये दुनिया का सबसे पहला कातिल था। जब काबिल ने हाबिल का कत्ल किया तो शैतान काबिल के पास आया और उसको घर से भागने का मशवरा दिया और कहा, अगर तुम यहाँ रहोगे तो तुम्हारा बाप तुम्हें मार डालेगा। लिहाजा काबिल अपनी बीवी को लेकर अदन चला गया और वहाँ पहाड़ियों में रहने लगा। वहाँ काबिल के एक लड़का पैदा हुआ जिसका नाम खनूफ था। खनूफ से महावील पैदा हुआ और इस तरह उसकी नस्ल बढ़ती ही चली गई, यहाँ तक कि पहाड़ियों में काबिल की नस्ल बहुत तेजी से बढ़ने लगी। काबिल की औलाद ने ही सबसे पहले आग की पूजा और बुत परस्ती शुरू की। उधर हाबिल की शहादत के बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम बहुत गमगीन रहने लगे। उन्हें अपने फर्मा बरदार बेटे को खोने का बहुत दुख था। लिहाजा हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ फरमाई कि ए मेरे परवरदिगार, मुझे एक ऐसी औलाद अता फरमा जो तेरे नाम को बुलंद करने के लिए मेरी मदद करे और मेरे बाद तेरे नाम और तेरे पैगाम के परचम को दुनिया में फहराए और मुझे एक साले जानसीन अता फरमा। और अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पुकार सुन ली और कुछ अरसे के बाद हजरत सीस अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। सीस का माना है अल्लाह का हदिया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा ने उन्हें ये नाम इसलिए दिया क्योंकि अल्लाह ने उन्हें ये औलाद हाबिल के बदले अता फरमाई थी। जब हजरत सीस पैदा हुए उस वक्त हजरत आदम की उम्र तकरीबन 130 साल थी और हजरत सीस अलैहिस्सलाम अल्लाह के दूसरे पैगंबर थे। अल्लाह ने इस दुनिया में 100 सहीफ़े और 4 किताबें नाजिल फरमाई, जिनमें से 50 सहीफ़े हजरत सीस अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुए थे। उन सहीफ़ों में वो उसूल, क़वानीन और राब्ते थे जिनसे इंसानियत और ज़िंदगी मुनज़्ज़म होती है। हजरत सीस अलैहिस्सलाम नरम मिजाज और खुश इखलाक इंसान थे। शुरू से ही हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हजरत सीस की तालीम और तरबियत पर बहुत तवज्जो दी थी। उन्होंने हजरत सीस को जन्नत के अहवाल बताए और अच्छे और बुरे की पहचान कराई। जैसे जैसे हजरत सीस बड़े होते गए हजरत आदम की तालीम और तरबियत रंग लाती गई। हजरत आदम को अपने इस लायक बेटे से बहुत उम्मीद थी क्योंकि आपका एक बेटा शहीद हो गया था और एक बेटा शैतान का पैरोकार बन गया था। लिहाजा अब शैतान से मुकाबले के लिए और अल्लाह के दीन को आगे फैलाने के लिए सिर्फ हजरत सीस ही थे। जब हजरत सीस जवान हुए तो उन्होंने अपने बहन भाइयों में से एक नेक सीरत औरत जिसका नाम मुखाइला था निकाह कर लिया। बाज़ रिवायतों में उस औरत का नाम गुरूरा भी लिखा गया है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत सीस अलैहिस्सलाम पहाड़ों के करीब एक बस्ती में रहते थे, जबकि काबिल उनसे बहुत दूर जा बसा था और इसी वजह से हजरत आदम अलैहिस्सलाम का काबिल से राबता बिल्कुल ख़त्म हो गया था। काबिल के कबीले के फसादी लोग शिर्क और बुत परस्ती में पूरी तरह मुब्तला हो चुके थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने तकरीबन 1000 साल उम्र पाई। रिवायतों में आता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने वफ़ात से कब्ल ये वसीयत की कि उनके जिस्म मुबारक को जबल कैस के गार में रख दिया जाए क्योंकि इस ज़मीन पर एक ज़बरदस्त तूफ़ान आने वाला है, यानी तूफ़ान नूह। जब यह तूफ़ान ख़त्म हो जाए तो उसके बाद उनके जिस्म को शाम की सरजमी में दफन किया जाए।
لہٰذا وفات کے بعد بنی سیس نے حضرت آدم علیہ السلام کی لاش مبارک کو ایک تابوت میں رکھ دیا اور اسے جبل قیس کی پہاڑیوں کے ایک غار میں رکھ دیا۔ کہا جاتا ہے کہ اس غار کے باہر بنی سیس کے لوگ ہمیشہ پہرا دیا کرتے تھے اور بنی قابیل اس غار کی طرف ہمیشہ حملہ کرتے تھے تاکہ حضرت آدم علیہ السلام کی لاش مبارک کو اپنے ساتھ لے جائے، لیکن طوفان نوح تک یہ تابوت بنی سیس کے پاس ہی رہا۔ حضرت آدم علیہ السلام کے 1 سال کے بعد اماں حوا بھی وفات پا گئی۔ روایتوں کے مطابق جب حضرت آدم علیہ السلام کی وفات ہوئی تب آپ کی اولادوں کی تعداد تقریباً 40,000 تک پہنچ چکی تھی۔ آپ کی وفات کے بعد بنی آدم کے نگہبان حضرت آدم کے بیٹے حضرت سیس بنے۔ حضرت سیس اپنی پوری عمر اپنی اولادوں کی تربیت میں لگے رہے اور انہیں بنی قابیل کی طرف جانے سے منع فرمایا کیونکہ وہ لوگ گناہ و فساد میں مبتلا تھے، اور دوسری طرف پہاڑیوں میں قابیل کی نسل بہت زیادہ بڑھنے لگی تھی۔ بنیادی طور پر انسان 2 گروہ میں بٹ چکے تھے، ایک طرف بنی قابیل یعنی قابیل کی اولاد جو گناہوں میں ڈوبے ہوئے تھے، اور دوسری طرف بنی سیس یعنی حضرت سیس کی اولاد جو زمین میں رہا کرتی تھی اور کھیتی باڑی کیا کرتے تھے۔ بنی سیس حضرت آدم کی تعلیم پر عمل پیرا تھے اور شرک و بت پرستی سے دور تھے۔ وقت گزرتا رہا اور اولاد آدم پروان چڑھتی رہی، نئی نئی بستیاں اور زندگی گزارنے کے نئے نئے طریقے اور چیزیں ایجاد ہونے لگی۔ دوسری طرف بنی قابیل اتنے سرکش ہو گئے تھے کہ وہ اکثر بنی سیس پر حملہ ور ہوتے اور ان کے اناج وغیرہ کو لوٹ لے جایا کرتے تھے۔ دنیا کی پہلی جنگ بھی انہی 2 نسلوں کے بیچ ہوئی، اور جنگ کی وجہ یہ ہوئی کہ قابیل اپنے بیٹے کی شادی حضرت سیس کی بیٹی سے کرنا چاہتا تھا، لیکن حضرت سیس نے اس بات سے انکار کیا۔ لہٰذا ایک دن بنی قابیل کے لوگ بنی سیس کی ایک لڑکی کو اٹھا کر لے گئے، جس پر حضرت سیس نے بنی قابیل کے علاقوں پر حملہ کر دیا، اور ایک سخت جنگ کے بعد بنی قابیل کی شکست ہوئی۔ اس جنگ کے بعد ان کے علاقوں کو تباہ و برباد کر دیا گیا اور اس لڑکی کو آزاد کرایا گیا۔ جبکہ دوسرا نظریہ یہ ہے کہ بنی سیس اور بنی قابیل بعد میں ایک ہو گئے تھے۔ حضرت ابن عباس نے بیان کیا ہے کہ اس وقت زمین میں 2 نسلیں آباد تھی، ایک پہاڑ پر اور دوسری زمین پر۔ پہاڑوں کے مرد خوبصورت جبکہ عورتیں سانولی تھیں، جبکہ زمین پر رہنے والی عورتیں خوبصورت تھیں اور مردوں کے رنگ سانولے تھے۔ اور پھر واقعہ کچھ یوں ہوا، ایک دن شیطان انسانی شکل میں زمین والوں کے پاس آیا اور ایک شخص کا غلام بن کر رہنے لگا، اور پھر اس نے بانسری کی شکل کی ایک چیز ایجاد کی اور اسے بجانے لگا۔ لوگ اس کی آواز سے مدہوش ہو گئے اور اس کے ارد گرد جمع ہونے لگے، اور پھر کچھ ایسا ہوا کہ ایک دن میلے کا مقرر ہو گیا، اور اس میلے میں مرد اور عورتیں جمع ہونے لگی۔ عورتیں یہاں سج دھج کر پہنچنے لگی، جس کی خبر دور دراز تک پھیل گئی، اور یہ خبر بنی قابیل یعنی جو پہاڑوں پر رہا کرتے تھے ان کے پاس بھی پہنچ گئی۔ لہٰذا ایک دن بنی قابیل کا ایک شخص اس میلے میں گیا۔ جب اس نے زمین والوں کی خوبصورت عورتوں کو دیکھا تو اس کے دل میں وسوسہ پیدا ہوا، اور پھر اس نے واپس جا کر پہاڑ والوں کو بنی سیس کی عورتوں کے بارے میں بتایا۔ لہٰذا وہاں کے لوگ اس میلے میں آنے لگے۔ بنی قابیل کے لوگ اس میلے میں آئے اور ان عورتوں کے ساتھ بدکاری میں پڑ گئے، اور انہوں نے آپس میں شادیاں بھی کی، جس سے بنی سیس اور بنی قابیل آپس میں مل جل گئے۔ آج بنی سیس اور بنی قابیل آپس میں مل جل چکے ہیں اور یہ کبھی علیحدہ نہیں ہو سکتے، لیکن ہم اپنے باپ حضرت آدم کی وصیتوں اور نصیحتوں پر عمل کر کے بنی سیس کے راستے پر چل کر ہی فلاح پا سکتے ہیں۔ بنی سیس اور بنی قابیل کی یہ جنگ صرف ایک خاص زمانے تک نہ رہی، بلکہ آج بھی یہ جنگ جاری ہے اور تا قیامت جاری رہے گی۔ اس جنگ میں وہی کامیاب ہوگا جو جد اعلیٰ کی تعلیمات اور روایتوں پر قائم رہے گا۔